अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। महफिल रंगो ख्यालो खुशबू के साथ मैं हाजिर खिदमत हूँ। इस वीडियो का मकसद है आपको रूशनास कराना अपने आप से बतौर शायर। मैं बेकल तखल्लुस के साथ शायरी टूटी फूटी करने की कोशिश करता हूँ और आपके साथ अहवाल जो है शायरी का और इसके शुरू करने के असबाब मुहर्रिकात क्या थे और इस सफ़र के बारे में मेरा तासुर क्या है वो आपके साथ मैं आ, गोशगुजार आपके करना चाहूँ। तो ऐसा है कि जी मेरा नाम तो है मोहम्मद ताहा मसूद। पेशे के लिहाज से मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, मगर उर्दू शायरी के साथ मुझे बहुत पुराना देरीना ताल्लुक है। और ताल्लुक यूँ है कि मेरे वालिदैन दोनों ही उर्दू शायरी का बहुत अच्छा ज़ौक़ रखते हैं और मेरे वालिद साहब ख़ासकर ख़ासे वसीउल मुताला हैं शायरी के हवाले से और उनका शौक़ काफ़ी है उर्दू शायरी का बिलउमूम और इक़बाल की शायरी का बिलख़ुसूस। तो वालिदैन ने ये कोशिश की है यकीनन अपनी तरबियत में कि शेरी ज़ौक़ अपने बच्चों का भी बुलंद करने की कोशिश करें। तो अल्लाह का शुक्र है कि वो कोशिश कारगर ज़रूर हुई। कारगर इस हद तक हुई कि अच्छा शेर पढ़ने की कोशिश, समझने की कोशिश, उससे लुत्फ़ उठाने की कोशिश तो जारी रही है बहुत अरसे से, बचपन से ही। तो हस्बे तौफ़ीक़ उर्दू शायरी असातिज़ा की भी बहुत ज़्यादा नहीं, यानी मैं ये नहीं कह सकता कि असातिज़ा की तमाम फ़हरिस्त जो है उनके तमाम कुल्लियात से मैं पूरा वाकिफ़ हूँ या पढ़े हुए हैं, ऐसा नहीं है। मगर ऐसा भी नहीं है कि मैं उससे नाशनास हूँ। मैं शनासा उर्दू शायरी के तकरीबन बड़े-बड़े तमाम नामों से हूँ, ख़्वाह वो असातिज़ा में से हों, ख़्वाह वो हम असरे हाज़िर के हों या दरमियान का दौर है उसके हों, फैज़ साहब हों, इक़बाल हों, अहमद फराज साहब हों, अहमद अदीब क़ासमी साहब हों या असरे हाज़िर में और लोग हैं वो हों, रहमान फ़ारिस साहब हों, अब्बास ताबिश साहब हों या पीरज़ादा क़ासिम हों। आपको मालूम हो गया होगा। तो ये तो तमाम उम्र की एक कैफ़ियत रही है उर्दू शायरी पढ़ने का शौक़, उससे लुत्फ़ उठाने का शौक़ अ, यूँ कहिए विरसे में मिला है। कोशिश भी की है, शौक़ अपना भी बन गया था तो कोशिश करते रहे हैं। मगर और ये बड़ा निहायत ही दिलचस्प है ये बात जो अब मैं बयान कर रहा हूँ। मगर ऐसा हुआ कि कोई साल डेढ़ साल पहले बावजूद दिल शायरी की तरफ कहने की तरफ भी माइल हो गया। तो मुहर्रिकात बुनियादी तौर पर ये है कि गालिबन कुछ तो तबीयत का रुझान उस तरफ था। मेरा दिल करता था कभी कोई शेर लिख दिया जाए, लेकिन मैं उस बात को, दिल की उस दस्तक को नजरअंदाज कर देता था। माफ कीजिएगा। तो जो दिल पे शायरी करती थी उसकी मैं पजीराई नहीं करता था। मगर हुआ ये कि मुझे फ़लसफ़े का भी कुछ न कुछ थोड़ा बहुत शौक है, साइंसी उलूम का भी शौक है, अ, नफ्सियात का भी शौक है,
ظاہر ہے میں ان سب علم کی جو شاخیں ہیں ان پہ دسترس تو نہیں رکھتا، مگر ایسا بھی نہیں کہ ان سے نہ آشنا ہوں۔ ان سے میں حسب توفیق جتنا وقت اجازت دے ان کے بارے میں تھوڑا بہت پڑھتا رہتا ہوں، مجھے اس کا شوق ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ میری چیزوں کی گہرائی میں جا کے سمجھنے کی ایک عادت ہے، ایک شوق ہے، ایک کرید ہے، اور وہ مجھے اس بات پہ مائل کرتی ہے کہ میں جس بھی موضوع کے بارے میں، علم کی جس بھی شاخ کے بارے میں، جس میں جو میری دلچسپی جس میں کسی بھی وجہ سے ہو جائے، تو اس کو میں گہرائی میں جا کے سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں اور کرتا رہتا ہوں۔ تو ہوتا یوں ہے کہ علم کی جو خوبی کہہ لیجئے یا خامی کہہ لیجئے، وہ یہ ہے کہ آپ کسی بھی شے کی، علم کی کسی بھی شاخ کی گہرائی میں جب اترتے ہیں یا کم از کم سطح سے نیچے جاتے ہیں، تو آپ کو آگہی میسر آتی ہے کہ یہ جو ڈھانچہ ہے علم کا، جس کے اوپر ہم نے بہت کچھ تعمیر کر کے رکھا ہے، اور وہ جو تعمیر کر کے رکھا ہے وہ لافانی نہیں تو غیر پائیدار بھی نہیں۔ چیزیں چلتی ہیں، ہمارے تصورات ہمیں جو امکانات دکھاتے ہیں، جو تخلیق ہم کر پاتے ہیں، وہ اتنی غیر پائیدار بھی نہیں۔ اب یہ چیز میرے لیے بہت آپ کہہ لیجئے تذبذب کا باعث بنی، جیسے جیسے علم کی مختلف شاخوں میں جن میں بھی میری دلچسپی رہی ہے، میں نسبتاً سطح سے نیچے کا علم حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہا، خواہ وہ سائنس کا ہو، خواہ وہ عمرانیات کا ہو، خواہ وہ نفسیات کا ہو، خواہ وہ ریاضی کا ہو، خواہ وہ کمپیوٹر سائنس کا ہو۔ غرض یہ کہ علم کی کوئی بھی شاخ لے لیجیے، خواہ وہ فلسفے کا ہو۔ تو یوں لگتا ہے کہ گہرائی میں جاتے رہیں نا تو ایک مقام آتا ہے جہاں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ صرف میری سمجھ کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ کچھ حقائق ایسے ہیں جو ماورائے سمجھ ہو جاتے ہیں۔ وہ جو حقائق کس گہرائی پہ جا کے ماورائے سمجھ ہوتے ہیں، یہ ایک بدلتا ہوا پیمانہ ہے۔ انسان جب جب وقت کے ساتھ علم اپنا بڑھاتا ہے، اپنی تخلیقی قوتوں کو بروئے کار لاتا ہے، تو وہ گہرائی جو اس کی دسترس میں ہے بڑھتی رہتی ہے، مگر بنیادی مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ جو تذبذب ہے وہ وہیں پہ قائم ہے، کیونکہ علم خواہ کسی بھی شے کا، اس کے بارے میں یہ کہہ دینا کہ یہ ماورائے آپ سمجھ لیجئے، یہ کہہ دینا کہ یہ ماورائے شک ہے، یا یہ کہ یہی حق ہے، جسے انگریزی میں کہتے ہیں this is the truth، یہ بہت مشکل ہے، میرے نزدیک ابھی تک تو ناممکن ہے۔ مذہبی یا مابعد الطبیعیاتی طریقہ اختیار کیے بغیر، اور اس کے ساتھ بھی اس میں اتنی آسانی نہیں، آسانی ہے مگر مشکلات بھی ہیں۔ تو غرض یہ کہ یہ ساری چیز جو ہے اس نے ایک فضا ایسی تشکیل کی کہ دل پہ ایک گویا غبار سا چڑھ گیا، تذبذب سا ہو گیا، بے چینی سی ہو گئی، بے کلی سی ہو گئی، اور میں مجبور ہو گیا کہ کچھ نہ کچھ اس کو شعر کی صورت ڈھالوں، گویا ایسا کہ میرے اختیار میں ہی نہ رہا، اور بے اختیارانہ کچھ نہ کچھ میں نے شاعری شروع کر دی۔ وہ شاعری جو ہے وہ خاصی
टूटी फूटी थी, मगर मैं कतन इस बात से परेशान नहीं हुआ कि वो टूटी फूटी है, क्योंकि मेरा शेरी ज़ौक़ इतना तो है कि मैं ये पहचान सकता हूँ कि ये शायरी अच्छे मयार की है, महासिने अदब का ख्याल रखा गया है कि नहीं, कवायद का ख्याल रखा गया है कि नहीं, आ, इस तरह के जो पैमाने हैं उनसे मैं वाकिफ हूँ। तो मैं उन पैमानों की कसौटी पर अपने अशार को भी परखता हूँ, और जो भी मुझे लगे अपनी शेरी तख्लीक के बारे में मैं कोशिश करता हूँ कि वही समझूं कि जी ये शेर इस मयार का है, ये नहीं है। मगर एक काम मैं नहीं करता, वो ये अभी अभी तक नहीं करता रहा, वो ये है कि मैं तस्हीह नहीं करता। जिस वक्त भी आमद होती है, मैं बस जिसे कहते हैं मुंह उठा के लिख देता हूँ जो भी आ रहा है, और फिर उसकी तस्हीह नहीं करता। और ऐसा मैं एक खास मकसद की वजह से करता रहा हूँ। वो मकसद ये है, अवाइल में तो मकसद ये था कि मुझे पता ही नहीं था कि ये कैफियत जो है आमद की, तबीयत का ये जो मीलान है, ये कायम भी रहेगा कि नहीं। बाहर कैफ वो साबित हुआ कि वो मीलान जो है वो कायम है। वो एक ये कोई जरा मुतवातिर कैफियत है। चले, ये हो गया। उसके बावजूद मैंने इस्लाह की कोशिश भी नहीं की, इस हद तक कि मैं असनाफ सुखन की भी कोई पाबंदी नहीं, किसी तरह की पाबंदी भी नहीं। गजल है, कता है जो मैं कह रहा हूँ, या इनमें से कुछ भी नहीं है, या नज्म है, या आजाद नज्म है, या जरूरत से ज्यादा मादर पिदर आजाद नज्म है। मैंने कोई खास इस बारे में सोचा नहीं, जान के जो आया जहन में, जो आमद हुई लिख दिया, तसी नहीं। यहाँ तक कि आपको शायद ये बात मज़ाक खेज लगे, या कम अज कम अजीब जरूर लगेगी, कि मुझे ये भी भूल गया था कि यार काफिया क्या होता है, रदीफ क्या होता है, आ, बहर जो है वो क्या होती है, और असनाफ की दीगर पाबंदियां क्या होती हैं। मैं चाहता तो बहुत आसानी से उर्दू ग्रामर की किसी किताब से इस्तेफादा करके ये मुश्किल एक दो दिन में हल कर सकता था, या असनाफ सुखन जो हैं उनके बारे में कोई अच्छी किताब का मुताला करके ये मसला और भी हल कर सकता था। और जो उरूज हैं, जो कवायद उरूज हैं, उनसे आशना होकर जो पर वजन शेर है वो भी कह सकता था। ये सब मैंने इख्तियारी तौर पर नहीं किया, अब तक नहीं किया, मगर अब थोड़ा थोड़ा माइल। अब तक इसलिए नहीं किया कि मैं चाहता था कि ये जो वारदात है, ये जो आमद है, ये जो कैफियत है, उसको मैं कुल्ली तौर पे अपना और महज अपना तजर्बा जो है उसकी सूरत उससे मुस्तफीद हूँ, और गोया एक बैरूनी नाजिर की सूरत में अपनी ही इस वारदात को, जो कि जहन और रूह कल्ब पे गोया नाजिल होती है, आमद होती है, बवजूह बेतहाशा वजूह है उसकी, जो कि आमतौर पे पता होती हैं सब शुरा को, अदब शनास लोगों को, कि जज्बात का ताल्लुक होता है, वजदान का ताल्लुक होता है, दीगर इस किस्म की अशिया का ताल्लुक होता है। फिर उसको आप पेराया अल्फाज में ढालते हैं, वहाँ जाहिर है कि आपकी जो लुगत पे जितनी दस्तरस है वो भी अपना असर दिखाती है। फिर जो
قافیہ ردیف کی پابندی جتنی سمجھ آتی ہے وہ بندہ کر لیتا ہے. گویا ایک شکل پیرائی کی، شعر کے پیرائی میں وہ جذبہ، وہ وجدانی کیفیت اس صورت میں برآمد ہو جاتی ہے. تو اس تجربے سے میں بڑے قریبی طور پہ گزرنا چاہتا تھا، بغیر کسی بھی بیرونی مداخلت کے. تو مداخلت میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر میں اس کو قواعد کا، اصناف سخن کا یا لغت کا ہی پابند کر دیتا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وہ تجربہ مجھے بتا رہا اس کی جو وہ کلی واردات ہے نا، اس سے میں بہک جاتا ہوں. کہ گویا کہ جو شعر کی اصل ہے، وجدان جو ہے، اس کو قریب سے اس کا مشاہدہ کرنے کا جو مجھے موقع مل رہا ہے اس کو میں ضائع کر دوں. جو شعر کا کرافٹ ہے نا، وہ تو سیکھا جا سکتا ہے، اور میں سیکھ سکتا ہوں. لیکن جو وجدان ہے وہ بہرحال سیکھا نہیں جا سکتا، وہ ہو جاتا ہے. بعد میں آپ کی قابلیت لغت پہ دسترس، اصناف سخن پہ دسترس، ان سب سے اور پھر آپ اصلاح کتنی کر کے دوسرے لوگوں کو وہ جو آپ کی تخلیق ہے وہ سناتے ہیں، ان سب سے ان یہ مدارج ہیں جن سے عموماً شعراء گزرتے ہیں. مگر میں نے اختیاراً یہ کوشش کی، اختیاری طور پہ، کہ میں یہ نہ کروں. اس کی وجوہات میں نے بتائی ہیں. اب مگر مجھے اس سے اتنی آشنائی ہوئی ہے، میں بڑا خوش ہوں کہ اس سفر سے اس نے مجھے بہت کچھ بتایا ہے، کہ لسانیات سے لے کر، نفسیات سے لے کر، جذبات کی اصل سے لے کر، وجدان کی اصل سے لے کر، اور یہ سب چیزیں آپس میں ملتی کیسے ہیں، سوچ پہ منتج کیسے ہوتی ہیں، کافی کچھ جو ایک اندرونی شناسائی ہے وہ مجھے میسر آئی. اور میں بہت، یہ میرے لیے بہت باعث فرحت ہے بات. لیکن اب میں اس بات کا قائل ہوا ہوں کہ ذرا وہ جو چیزیں میں نے اختیاری طور پر جن سے صرف نظر کیا تھا، اب وہ میں ان کو سیکھوں، اور جس میں بنیادی طور پہ اصناف سخن کی جو باتیں ہیں، قواعد ہیں، لغت کی پابندی ہے، جو اور دیگر قواعد وغیرہ ہیں، ان سے آشنا ہوں، اور ان کی پابندی بھی کچھ کچھ اختیار کروں. اور جو قواعد عروض ہیں ان سے بھی آشنائی حاصل کروں، تاکہ باوزن، پورے باوزن مصرے اشعار جو تخلیق، شعری تخلیق کو دیگر لوگوں کے سامنے پیش کرنے سے پہلے ان مدارج سے گزار سکوں. تو یہ میرا تعارف تھا. میں اسی چینل پہ آپ کے لیے چند غیر اصلاح شدہ نظمیں اور غزلیں پیش کروں گا، اور اس کے بعد دیگر جو کلام ہے وہ میں اصلاح کے بعد پیش کروں گا. تو بہت شکریہ سماعت کرنے کا. اور یہ میری جو چھوٹی سی داستان ہے، میرا احوال ہے، اس کو سماعت فرمانے کا شکریہ.